Welcome to Tips Law Academy, the largest institute of law admission test and law gap preparation in Pakistan. Assalamu alaikum to all of you. Hope so you all are enjoying good health and are safe and sound at your homes. Today we are going to make discussion on our 40th important essay on the topic freedom of press. Freedom of press मतलब प्रेस की आज़ादी. सबसे पहले कि हमने ऑलरेडी ऊपर डिस्कस किया है डेमोक्रेसी को, डेमोक्रेटिक सिस्टम ऑफ गवर्नमेंट को, डेमोक्रेटिक फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट को. तो बेसिकली अगर हम बात करें कि जो जमहूरी निज़ाम हुकूमत का जो पहिया है उसमें जो मीडिया की या फ्रीडम ऑफ प्रेस जो है, प्रेस की आज़ादी बहुत अहम किरदार अदा करती है. और इसके बगैर जो है वो कोई भी जमहूरियत का निज़ाम हुकूमत एग्ज़िस्ट ही नहीं करता, कहीं पाया ही नहीं जाता. बेसिकली प्रेस एक ऐसा ज़रिया है जो कि लोगों को सच के बारे में आगाह करने में बहुत अहम किरदार अदा करती है. ऑल्थो कि ये पूरा फंक्शन जो है इसका फ्री नहीं होता, मतलब कि इसके पास इतने इख्तियारात नहीं होते, लेकिन एटलीस्ट जो है वो लोग फ्रीडम के बारे में सुन सकते हैं और कुछ कह सकते हैं, और जो इसकी इंटरनल विजिलेंस है वो इसको कंसीडर करते हैं. और बेसिकली ये मीडिया की अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है कि वो जो है लोगों की जो हिफाजत है उसमें अपना अहम किरदार अदा करे, उनको रिलायबल और ऑथेंटिकेटेड जो न्यूज़ हैं, जो अपडेट्स हैं, उनको वो फराहम करे. और बेसिकली जो लोगों का जो फ्रीडम है ये भी मीडिया के थ्रू जो है इसको मॉनिटर किया जाता है, इसको देखभाल की जाती है. और प्रेस ये चीज़ें देखती है कि जो लोग पावर में हैं क्या वो अपनी पावर का मिसयूज़ तो नहीं कर रहे, वो अपने ओहदों का नाजायज़ फ़ायदा तो नहीं उठा रहे. या कोई अगर हमारा कोई ऑथोराइज्ड पर्सन है, फॉर एग्ज़ाम्पल हमारे सीएम हैं, पीएम हैं, हमारे मिनिस्टर्स हैं, हमारे अटॉर्नीज़ हैं, या वॉट एवर द पर्सन इज़ ऑन एनी लीगल अथॉरिटी, क्या वो अपना काम सही से कर रहा है या नहीं कर रहा. तो इस तरह से अगर हम ये सारी चीज़ों का चेक एंड बैलेंस रखना चाहें तो इसके लिए जो प्रेस की आज़ादी है, जो फ्रीडम ऑफ प्रेस है, वो हमें रिक्वायर्ड होगा. अब हम इसकी अहमियत को ज़रा डिस्कस करते हैं. हमने ऑलरेडी डिस्कस किया कि एडमिनिस्ट्रेशन, इस्टेब्लिशमेंट और गवर्नमेंट की चेक एंड बैलेंस को रखने के लिए हमारे पास जो है ये मीडिया की रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है, ये प्रेस ही हमें अपडेट करती है. और जब भी कोई इस तरह की माशरती बुराई, जिस तरह करप्शन है, ऑपरेशन है, ये इस तरह की कोई भी केस सामने आता है तो सबसे पहले प्रेस ही एक ऐसा ज़रिया है जो कि आवाज़ उठाता है और लोगों को इसके बारे में आगाह करता है. और इसके अलावा हम बात करें, हम जो हमारी प्रेस है उस पर हम यकीन भी करते हैं, हमारा ट्रस्ट भी होता है कि वो हमें एग्जैक्ट जो है वो अपडेट करेगी मुल्क में होने वाले डिफरेंट इश्यूज़ के बारे में, और डिफरेंट जो हमारी हुकूमत जो चल रही है या कोई भी इस तरह का मिसहैप होता है करप्शन वगैरह का. तो अगर प्रेस के पास ये सारा कुछ जो है करने की इख्तियारात ना हो, और अगर प्रेस ये चीज़ें सरअंजाम नहीं दे, तो लोग जो है वो अंधेरे में रहेंगे, लोग किसी भी चीज़ के बारे में आगाह नहीं हो सकेंगे. और इसलिए फिर हम देखते हैं कि बहुत सी ऐसे इख्तियारात हैं जो कि गवर्नमेंट इस्टेब्लिशमेंट प्रेस से ले लेती है, और सिर्फ़ इसलिए कि वो जो इस तरह के जो हमारे हुक्मरान हैं कि जो कि मिसयूज़ कर रहे हैं या अपने अथॉरिटीज़ का, अपने प्रोफेशन का, और जो उनके पास जो एक डेजिग्नेशन है उसका नाजायज़ फ़ायदा उठाते हैं कि वो लोगों को जो है मीडिया कम से कम उनको बेनिकाब ना कर सके. और सेकेंडली प्रेस एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जो कि उन लोगों को भी आवाज़ उठाने का मौका देता है कि जो कि वॉइसलेस पीपल्स होते हैं, मतलब जो कि गरीब गुरबा और मज़ालिम और जो मुजालिम के मारे हुए और जो मसाकीन लोग होते हैं वो भी प्रेस के ज़रिए अपनी आवाज़ जो है वो उठा सकते हैं. और अगर ये प्रेस अपना इस काम करने से जो है वो डिनाई कर दे तो फिर जो लोग कंट्री चला रहे हैं, जो लोग मुल्क चला रहे हैं, वो फिर सिर्फ अपनी मर्ज़ी के मुताबिक जो है वो मुल्क चलाएंगे. उनका जो काम का दिल चाहेगा वो उसी चीज़ को जो है सरअंजाम देंगे. और इससे हमारे लिए जो है एक बहुत ही डिवास्टेटिंग जो है ये एक एक्सपेक्ट होगा, और हमारा मुल्क जो है वो तबाही की तरफ जाएगा. और जब भी गवर्नमेंट कोई भी सेंसरशिप लगाती है, प्रेस के ऊपर कोई रोकथाम लगाती है, तो इसका मतलब यही होता है कि जब गवर्नमेंट है वो कोई ना कोई अपने काले करतूत जो हैं उसको छुपाने की कोशिश कर रही है. इट ऑब्वियसली मीन्स दे आर ट्राइंग टू हाइड समथिंग. वो कुछ चीज़ें जो हैं वो आवाम से छुपाना चाह रही हैं. लेकिन जो है इंसान सिर्फ़ अपने जो है झूठ ही छुपा सकता है, लेकिन कभी भी अपने जो उसके सच हैं, सच्चाई कभी भी नहीं छुपती.
اور اس وجہ سے جو ہے پریس ہمارے لیے بہت امپورٹنٹ ہے کہ ہم پریس کو سپورٹ کریں اور فریڈم آف پریس کو اسٹیمولیٹ کریں، اس کو پروموٹ کریں اور اس کے بارے میں آواز اٹھائیں تاکہ ڈیموکریٹک جو فارم آف گورنمنٹ ہے اس کو زیادہ انشور کیا جائے، اور جو ہے ہماری جو عوام ہے، جو رائے ہے، وہ ایچ اینڈ ایوری تھنگ جو ہے اس کو چیک اینڈ بیلنس کا حق حاصل ہو کہ گورنمنٹ کیا کر رہی ہے، جو عہدیدار ہیں وہ اپنے عہدیدار جو ہیں وہ اپنے عہدوں کا ناجائز فائدہ تو نہیں اٹھا رہے، وہ ملک کا پیسہ تو نہیں کھا رہے، وہ کرپشن تو نہیں کر رہے، یا واٹ ایور کوئی بھی جو ہمارے ساتھ چیٹ ہے یا ہمیں ڈچ تو نہیں کر رہے۔ تو ان شارٹ ہم کیا کہیں گے کہ اگر ہم ڈیموکریسی کو، جمہوریت کو پراپرلی اور اسموتھلی اس کو رن کرنا چاہتے ہیں تو فریڈم آف پریس از نیسیسری اور مینڈیٹری، اور یہ لوگوں کے بھی جو ہے بہت اہم ہوتا ہے کہ وہ سوشلی اویئر رہیں جو دنیا میں جو چیزیں ہو رہی ہیں۔ اور اس کے بسائڈز اگر ہم بات کریں تو اس میں ہمیں تنقید کا حق بھی حاصل ہوتا ہے گورنمنٹ پہ، ہماری اسٹیبلشمنٹ پہ، اور یہ جو ہے ہماری جو ایڈمنسٹریشن ہے وہ پھر ہر جو ہے اس ڈر سے، اس خوف سے جو ہے اپنے ملک کے ساتھ، اپنے ملک کے لیے اور اپنے ملک کے لوگوں کے لیے لائل ہو کے کام کرتی ہے، اور بہت سی سوشل ایشوز جو ہے ہمارے، کرپشن، آپریشن اور رشوت وغیرہ جو ہیں ان کو خاتمہ کرنے میں، ان کا خاتمہ کرنے میں ہمیں مدد دیتی ہے۔ تو اگر ہم رسپانسبلٹی آف فری پریس دیکھیں تو اگر ہم موازنہ کریں یا ہم کنکلیوڈ کریں جو ہم نے باتیں اوپر ڈسکس کیں، تو جو پریس ہے اس کے کاندھوں پہ بہت بڑی ذمہ داری ہوتی ہے، اس کو بالکل آزاد ہونا چاہیے اور اس کو سچ بولنا چاہیے۔ تو میڈیا جو ہوتا ہے کسی بھی ملک کا، اس کا گورنمنٹ میں بہت ہی ایک امپورٹنٹ جو ہے وہ رول ہوتا ہے، خواہ وہ ڈیموکریٹک ہو یا وہ ٹوٹلیٹیرین ہو یا ڈکٹیٹرشپ ہو۔ بیسیکلی یہ جو خبریں جو لوگوں کو فراہم کرتے ہیں یا جو اپڈیٹس دیتے ہیں، یہ پبلک کو ایک رائے اس چیز کے بھی حق حاصل ہوتا ہے کہ وہ ان چیزوں کو شیپ کرنے میں، ان چیزوں کو بہتر کرنے میں کرٹیسائز کر سکیں، تنقید کر سکیں، اپنی سجیشنز ہیں وہ دے سکیں۔ اور اس کے علاوہ جو ہے اگر ہم یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ بعض اوقات جو میڈیا ہے وہ گورنمنٹ سے بھی زیادہ پاورفل ہوتا ہے، کیونکہ اس پہ لوگوں کا ٹرسٹ ہوتا ہے اور لوگ اس کو سپورٹ کرتے ہیں۔ اور اگر ہم اس طرح کی پاور کسی بھی ایک انسان کو، ایجنسی کو دے دیں تو اٹ از کوائٹ ڈینجرس، تو وہ ہمارے لیے بہت خطرے کا باعث بن سکتی ہے۔ اور اگر ہم دوسرے الفاظ میں بات کریں تو ان کو جو ہے وہ کسی بھی چیز کو افشاں کرنے کی، جو ہے وہ ایکسپوز کرنے کی ایک پاور حاصل ہوتی ہے میڈیا کو یا پریس کو، تو وہ کوئی بھی ایسی چیز جو ہے اس کو ایکسپوز کر سکتے ہیں۔ کوئی بھی اگر ایجنڈا چل رہا ہے، کوئی بھی ملک کے ساتھ بغاوت کر رہا ہے، کوئی بھی لیڈر کرپشن کر رہا ہے، کوئی رشوت مانگ رہا ہے، یا ملک میں کچھ بھی جو ہے خراب ہو رہا ہے، تو سب سے پہلے پریس اور میڈیا جو ہے اس کو ہائی لائٹ کرتی ہیں اور اس کو ایکسپوز کرتی ہیں۔ تو اسی وجہ سے جو ہے ہمیں جو ہے رسپانسیبل جرنلزم چاہیے جو کہ ہمارے ملک کے لیے اور ہمیں اپڈیٹس دینے میں اور اس پورے نظام کو جو ہے رن کرنے میں ہماری مدد کر سکیں، اور تاکہ ہمارا جو ملک ہے وہ ایک پرامن ملک بن سکے اور یہ ڈیولپنگ سٹیجز کی طرف جو ہے وہ پرسویٹ کر سکے۔ تو ان شارٹ ہم کنکلوژن میں یہی کہیں گے کہ فریڈم آف پریس شوڈ مسٹ بی مینٹینڈ ٹو رن اینی فارم آف ڈیموکریٹک گورنمنٹ ان آر پاکستان اور ان اینی انٹائر کنٹری آف دا ورلڈ۔ سو ان شارٹ کہ ہمیں فریڈم آف پریس جو ہے اس کو سپورٹ کرنا چاہیے، اس کو پروموٹ کرنا چاہیے، اور یہ لازمی طور پر اس کو مینٹین کرنا چاہیے۔ آئی ہوپ کہ فریڈم آف پریس کے بارے میں جو ہم نے ڈسکشنز کی ہیں آلموسٹ کلیئر ہو چکی ہوں گی۔ ان کیس آف اینی کنفیوژن اور مسکنسیپشن یو کین فریلی کانٹیکٹ می بائی فالوئنگ سورسز۔ یو کین آلسو کانٹیکٹ ٹپس لاء اکیڈمی اینڈ ٹیم فار لاء ایڈمیشن ٹیسٹ اینڈ لاء گیٹ پریپریشن۔ You can also visit us online www.tipslawacademy.com. You as well wisher much regards. Thank you for watching us. Kindly subscribe this channel and press bell icon for more updates in future.